अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट रियाज बलोच और रियाज बलोच ऑफिशियल आप देख रहे हैं। मैंने कल ही आपसे वादा किया था और सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं अपने व्यूवर्स का और जिन्होंने सब्सक्राइब किया मेरे चैनल को। और मैं तादाद देख के हैरान रह गया कि 24 घंटे भी नहीं गुजरे और ये 200 के करीब जो है इसकी तादाद पहुंच चुकी है। बहुत मेहरबानी आपकी, शुक्रिया आपका, आपने रिस्पॉन्स दिया। तो मैंने जैसे कल आपको वादा किया था इंशाल्लाह उसी तरह से मैं उस पर अमल पैरा रहूंगा। और नो डाउट इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि जो 8 फरवरी को इंतखाबात हुए मुल्क में, उसमें इमरान खान का वोट बहुत ज्यादा जो है वो नौजवानों का वोट आगे आया है और इमरान खान को बहुत ज्यादा सपोर्ट मिल रही है। लेकिन साथ साथ हमने ये भी देखना है कि बेशक आप इन्हें कह दें ये चोरों का टोला है, जरदारी और इनका मिला। मैं आपको 2016 की बात करता हूं। ये अभी दुबई लीक्स की जो है बात हो रही है, तो मुझे ये 2016 में पता चला था। आपको आज इंकशाफ कर रहा हूं और इस पे चैलेंज भी है मेरा। अगर कोई इस बात को झुटला दे तो मैं तैयार हूं। जिस जगह पे मुझे बुला रहे हैं मैं इसके प्रूफ भी इंशाल्लाह दूंगा। 2016 में मैं दुबई गया था तो मुझे वहां पर एक मालूम हुआ था कि यहां पर जितनी भी प्रॉपर्टी बन रही है जरदारी साहब की, जो इस वक्त हमारे प्रेसिडेंट है पाकिस्तान के, तो उनकी जितनी भी प्रॉपर्टी है उसमें इन्वेस्टमेंट जो है वो जरदारी साहब की है। और उसको डील कौन कर रहा है? इसाक डार का बेटा अली डार, वो उसको डील कर रहा था। और मैं बड़ा हैरान हुआ कि यहां पर दुबई की अगर कोई प्रॉपर्टी फरोख्त हो रही है तो उसमें जहांगीर तरीन साहब फ्रंटमैन का किरदार अदा कर रहे हैं और असल में खरीदार कोई जो है वो और है। इस किस्म की काफी सारी कहानियां। अब कल मेरी नजर से एक खबर गुजर रही थी, हैरान तो मैं बिल्कुल नहीं हुआ क्योंकि इस चीज का हमें अंदाजा है। हमें एक लफ्ज है OSR, आउट स्टेशन रिपोर्टर। ये इनकी बहुत बड़ी कारगुजारी होती है किसी भी चैनल को, किसी भी अखबार को उठाने के लिए। ये मकामी शहर के जो नुमाइंदे होते हैं, जैसे मैं छोटे शहर से मेरा ताल्लुक है, आज मैं भी इस्लामाबाद में बैठा होता तो मैं भी हामिद मीर साहब के बिल्कुल करीब ना होता, बेशक जावेद चौधरी साहब के करीब ना होता, इमरान रियाज के करीब बिल्कुल ना होता, लेकिन कुछ ना कुछ जरूर होता क्योंकि मुझे भी बोलना आता है। मुझे भी अगर मालूमातें मिलेंगी, मुझे भी अगर स्क्रिप्ट मिलेगा, ये जितने भी लोग हैं ना, जितने भी हैं, हो सकता है 2 4 5 ऐसे हों जिनके पास स्क्रिप्ट ना हो, वो अपने जमीर के मुताबिक जो है वो काम कर रहे हो, लेकिन ज्यादातर ऐसा नहीं होता। बाकायदा टारगेट मिलते हैं और टारगेट पे यहां तो छोटे शहरों में लिफाफे बड़े मुश्किल से मिलते हैं, वहां पे ब्रीफकेस होते हैं बड़े बड़े, ऐसे नहीं जहाज बन जाते। मुबशर लुकमान साहब को आप देख लें, मेरे सीनियर नहीं होंगे, मेरे ख्याल में मेरी उम्र जो है 52 है तो सीनियर नहीं हो सकते। मुझे सहाफत में आए हुए 31-32 साल हो गए, तो मेरे करीब ही होंगे या 1-2 साल का कोई फर्क होगा। तो उनके पास त्यारे कहां से आ गए, ये हमने देखना होता है। और उसके अलावा जितने भी हमारे यूट्यूबर्स हैं, कोई 2 करोड़ की गाड़ी खरीद रहा है, कोई 10 करोड़ की, कोई अपनी बेगम को जो है 27 लाख रुपए का पर्स दे रहा है। यार कहां से ये पैसे आ रहे हैं? झूठ बोल के ये सारा कुछ करके पब्लिक को, आप भी तो मुजरिम हो ना। आप भी अगर ये हुक्मरान आप कहते हो, कोई भी हो, PMLN ले लें, JUI ले लें, PPP ले लें, तहरीक इंसाफ ले लें, आप किसी के बारे में बात कर लें, कोई भी आपकी जो है वो सियासी जो है पार्टी है उसके लीडरों के बारे में बात कर लें, लेकिन आप ये बताएं वो तो झूठ बोलते हैं, वो तो खाते हैं, आप लोग क्या कर रहे हैं? आप भी तो 25 करोड़ आवाम के जज्बात से खेल रहे हैं। अब मैं ताजा तरीन आपको मिसाल देता हूं हमारी इस हुकूमत की, जो सब कहते हैं फार्म 45 और फार्म 47 ये चल रहा है। भाई तुमने जो रिलीफ देना है दें, नहीं देना तो जहां चल रहा है उसी पे हम लोग एडजस्ट हैं, आप उसी पे रहने दें। अब पिछले दिनों एक बात आ गई, फैल गई सोशल मीडिया। एक तो सोशल मीडिया इतना झूठ फैला रहा है, अल्लाह की कसम है। अब सच भी देखें ना तो बार बार फिर उस पर जो है ना वो गुमान होता है कि यार फिर तस्दीक कर ले, फिर तस्दीक कर दे। उसकी वजह यही है कि एक छोटी सी कॉपी पेस्ट वाले लोग आ गए, ना देखा ना पढ़ा ना कुछ किया, नीचे अपना नाम लिखा और तहरीर मजेदार लगी और उन्होंने जाके उठा के उसको जो है ऊपर डाल दिया। अब बात आई कि जी LPG की कीमतों में जो है 70 रुपए की कमी हो गई है, कोई नोटिफिकेशन नहीं, कोई चीज नहीं। अब उससे क्या हुआ? आवाम की और डीलरों की, जो बेच रहे हैं बेचारे फरोख्त कर रहे हैं, उनकी लड़ाई होना शुरू हो गई। वो कहें जी कोई ऐसी बात नहीं हुई, बाद में पता चला कि वो फेक था। उसके बाद दूसरी जो अफवाह उड़ी है कि वजीर आजम हाउस से एक इतला आई है, बाकायदा गवर्नमेंट के जो है वो पेजों पे लग गया है कि पेट्रोल की कीमत जो है वो 15 रुपए लीटर, 15 रुपए कुछ पैसे लीटर जो है वो कम हो गई है। उसके बाद डीजल की जो कीमत है वो 7 रुपए कुछ पैसे जो है वो कम हो गई है, लेकिन बाद में पता लगा वो 4 रुपए कुछ पैसे जो है पेट्रोल हुआ है। यार ना दे आप रिलीफ, कोई बात नहीं, यहीं पे रोक दें सब कुछ, हम खुश हैं इसी में। आप ऐसा ना करेंगे जेली खुशी दे के, कुछ देर के लिए खुशी दे के, फिर उसकी फोटो सेशन करा के और जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगवा के। और दूसरी बात यह है, हम जो बहुत बड़ी गलती आवाम जो कर रहे हैं, हमसे मैं भी उसमें शामिल हूं, जो हम कर रहे हैं जिंदाबाद मुर्दाबाद, मैं पीपल पार्टी के साथ खड़ा हो गया, मेरा भाई तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा हो गया, तीसरा जो है PMLN के साथ खड़ा हो गया, एक JUI का भी पैदा हो गया, और उसके बाद जो है हम आपस में बहस कर रहे हैं, होटलों में बहस चल रही है, इधर उधर चल रही है। आजकल देखें चाय खानों पे, आप मेरा ये छोटा सा शहर है खानपुर, इसमें कमो बेश 30 के करीब 3 दर्जन से भी ज्यादा जो है यहाँ पर चाय
کرائے کے جو ہے ہوٹل کھلے ہیں، اور یقین جانے جس وقت میں گیا ہوں، گرمی ہے، سردی ہے، جو بھی ہے، جو وقت ہے، رات کے 3 بجے تک وہاں پر 200-250 بندہ ایک ایک ہوٹل پہ بیٹھا ہوا ہے. یار اتنا فالتو ٹائم ہے ہمارے پاس. آج سے کوئی تقریباً 25 سال پہلے یہاں پر ایک ٹورسٹ آئے تھے، 4-5 کی ان کی تعداد تھی. تو خانپور میں ہمارے مالٹون روڈ ہے، وہاں پر وہ نلکے پہ جو ہے وہ پانی پینے کے لیے نل پہ کھڑے ہوئے. تو کافی سارے افراد جو ان کو دیکھنے کے لیے اکٹھے ہوئے، تو آپس میں بات کر رہے ہیں، یار یہ پاکستانی قوم کیسی ہے، یہ ان کے پاس اتنا ٹائم کہاں سے آ گیا کہ یہ ہمیں دیکھنے کے لیے آ گئے، اور یہ 10 منٹ سے کھڑے ہمیں دیکھی جا رہے ہیں، اتنا ان کے پاس ٹائم ہے. بھائی ترقی کرنی ہے تو ذرا تھوڑا سا اپنے زور بازوؤں پہ چلیں، یہ وہ کریں. اور جو میں بات کر رہا تھا وہ بات یہ تھی، او ایس آر سے شروع ہوئی. ہمارے ایک یہاں پر خانپور کا تھانہ صدر کا علاقہ ہے نواں کوٹ، وہاں پر ہمارے ایک جام صغیر صاحب جو ہے وہ قتل ہوئے، صحافی تھے، روزنامہ خبریں سے تعلق تھا، ان کا قتل ہوا. اس کے بعد ایک اور صحافی مظفر گڑھ میں جو ہے وہ قتل ہوا. اس کے بعد ایک صحافی جو ہے گڈانی صاحب وہ اباڑوں میں جو ہے گوٹکی میں قتل ہوئے. دیکھیں صحافیوں کے کتنے قتل ہو رہے ہیں، اور کون ہو رہے ہیں؟ او ایس آر. ہمارے بڑے محترم ہمارے سینئر صحافی ہیں حامد میر صاحب، ان کو گولیاں لگی تھی، یقین جانے پوری دنیا میں ہلچل مچ گئی تھی. یہ 3 قتل ہو گئے صحافی یہ 1 مہینے کے اندر. کوئی بات نہیں ہے، کسی اینکر نے کوئی اتنا بڑا کوئی پروگرام نہیں کیا، کوئی ان کو انصاف نہیں ہے. ایک دن کا ہوا، ڈی پی او نے نوٹس لے لیا، آر پی او نے نوٹس لے لیا. بھائی یہ نوٹس لینے کا ہوتا کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ نے نوٹس لے لیا، کوئی احسان کر لیا؟ ہماری ہی دی ہوئی کرسیوں پہ، ہماری ہی دی ہوئی ٹیکسوں سے تم لوگ اپنی مراد لے رہے ہو، سب کچھ کر رہے ہو. نوٹس لینا کیا ہوتا ہے؟ ان کو پکڑو، ان کو سزائیں دو، عبرتناک بناؤ، تاکہ پتہ لگے. آج تمہارا کوئی لیڈر جو ہے مر جائے تو تم اسے شہید بھی لکھو گے، شہید تو ہم نے بھی لکھنا ہے اپنے صحافیوں کو. اچھا جو بات چل رہی تھی وہ یہ بات تھی، میں اصل بات کی طرف آتا ہوں. وہ یہ چل رہی تھی کہ ملک ریاض صاحب کی کہانی چل رہی تھی کہ ملک ریاض صاحب نے انکار کر دیا وعدہ معاف گواہ بننے سے اور کسی بھی قسم سے. اس نے کہا ہے کہ میں بڑے بڑے نام ہیں، میں افشا کر دوں، میں اسلام آباد، لاہور، کراچی کے اور بڑے بڑے شہروں سے تعلق رکھنے والے اور بڑی بڑی جائیدادیں بنا کر، بڑی بڑی کوٹھیاں اور بڑے بڑے بنگلے، بڑی بڑی کاروں میں پھرنے والے اور لگژری لائف گزارنے والے. ایک قدم ان کا امریکہ میں ہوتا ہے، دوسرا افریقہ میں ہوتا ہے، تیسرا جو ہے وہ کہیں پہ ہوتا ہے. خیر ان کے نام آئے ہیں، ان کی ایک لسٹ آئی ہے جن کی تعداد 20 سے زیادہ تھی، اور میں حیران ہو گیا ہوں کہ ان کو اربوں روپے ملک ریاض نے دیے ہیں. یہ سوشل میڈیا کی خبر تھی، جھوٹ بھی ہو سکتی ہے، سچ بھی ہو سکتی ہے، کچھ نہ کچھ بھی سچ ہو سکتی ہے. اب میں اس پہ کیا بات کروں، یہ تو عوام کی رائے ہے، وہ عوام بھی رائے دے گی. بات کرتے ہیں موسم کے حوالے سے. ہمارے پاکستان میں جو ہے اس وقت شدید قسم کی جو ہے گرمی کی لپیٹ میں ہے، اور خاص طور پہ ہمارا یہ علاقہ جو انڈیا کے ساتھ بالکل لگتا ہے، جیسلمیر ہے، اس کے ساتھ ہمارا انڈیا کا بارڈر، یہاں خانپور سے آگے جو ہمارا چولستان کا راستہ نکلتا ہے، اور وہیں سے یہ پتہ لگتا ہے کہ گرمی. پچھلے دنوں میں ایک نیوز سن رہا تھا تو وہ انڈیا الزام لگا رہا تھا کہ جو ہیٹ ویو آ رہا ہے، جتنا آ رہا ہے وہ پاکستان سے آ رہا ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ادھر سے آ رہا ہے. کہیں سے نہیں آ رہا، رب کی طرف سے آ رہا ہے. درخت ختم ہو گئے، بلین ٹریز کا ایک نعرہ لگا تھا، پتہ نہیں وہ درخت کہاں لگے ہیں، کوئی پتہ نہیں. یہاں ہمارے 25 کروڑ ہم عوام ہیں، اگر ایک ایک درخت ہم لگائیں تو یقین جانے موسم جو ہے وہ تبدیل ہو سکتا ہے. لیکن اب خوشخبری آ رہی ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے اور مختلف موسمیات پہ کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی طرف سے. ہمارے ایک دوست ہیں منور سلیم کھوکھر صاحب، MSK کے نام سے وہ جو ہے وہ اپنا بڑا زبردست جو ہے نیٹ ورک چلا رہے ہیں. انہوں نے بھی وہ بتایا ہے کہ کل سے انشاءاللہ موسم جو ہے وہ بہتری آنا شروع ہو جائے گی اور آگے بارشیں ہیں. اور انہوں نے یہ بھی الرٹ کیا ہے، اب اداروں کو جو ہے وہ پتہ ہی نہیں لگتا، یا پتہ لگ جاتا ہے تو وہ انتظار میں رہتے ہیں کوئی آفت آئے تو پھر ہم اس پہ کام کریں. تو انہوں نے الرٹ دیا، انہوں نے کہا کہ اس دفعہ اتنی بارشیں ہوں گی کہ ریکارڈ ٹوٹ جائے گا اور سیلاب آئیں گے، ملک میں تباہی کی طرف جو ہے نا وہ جائے گا. تو اس کے لیے پہلے سے انتظامات اس کے کر لینے چاہیے. تو چاہیے محکمہ موسمیات کو اور دوسرے اداروں کو جو اس کے متعلقہ ہے. تو یہ ہے. باقی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ہم آپ کو ستاروں کا حال بھی بتائیں گے، وہ ہفتے کے ہفتے ہم آپ کو دیا کریں گے اور ہر سٹار کا علیحدہ علیحدہ دیا کریں گے. باقی آپ کو اچھی خبریں بھی دیں گے. تو میں سب سے پہلے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد میرا یہ تھا کہ میں ان دوستوں کا شکریہ ادا کر سکوں جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا اور میری حوصلہ افزائی کی. اور ایک ہی دن میں 24 گھنٹے گزرنے سے پہلے 200 سے زیادہ میرے ساتھ دوست جو ہے وہ اٹیچ ہوئے. مجھے اب یہ خوشی ہو رہی ہے اور انشاءاللہ یہ میرا حوصلہ بھی بڑھ رہا ہے. میں آگے سے آگے چلوں گا اور آپ کو انشاءاللہ جیسے میں نے کہا ہے دن میں 10 دفعہ خبر دینی پڑے، 1 دفعہ دینی پڑے، جامع دوں گا، سچ بولوں گا. میرے بارے میں بھی ہوگی تو وہ بھی سچ ہوگی انشاءاللہ. اور سچ کا ساتھ ہم نے کبھی نہیں چھوڑنا اور ہم نے حقیقت پسندی میں اپنی زندگی گزارنی ہے. کمفرٹ زون سے نکلنا ہے. ہم اپنے کمفرٹ زون میں جب رہیں گے تو پھر ہم کوئی کام نہیں کر پائیں گے. اس لیے ہمیں کمفرٹ زون سے نکل کر حقائق کی طرف جانا ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ جی ہمارا لیڈر ہے، زندہ باد زندہ باد نواز شریف زندہ باد، اس کے بعد زندہ باد مولانا فضل الرحمان زندہ باد، زندہ ہے بھٹو زندہ ہے، یا ہمارے مرشد آ گئے یا دوسرے آ گئے. بھائی پہلے اپنے بچوں کے بارے میں سوچو، اپنی
फैमिली के बारे में सोचो, अपने बारे में सोचो, अपनी लाइफ के बारे में सोचो। देखो दुनिया कहां से कहां पहुंच गई है और हम पाकिस्तान में इसी चीज पे खड़े हुए हैं कि एक दूसरे के साथ जो है सियासी गुफ्तगू करके और ये क्लैश बढ़ जाता है, लड़ाइयां बढ़ जाती हैं, दुश्मनियां, और ये पता नहीं कितने सालों तक ये चलती है। इन चीजों को हमें खत्म करना होगा। मैं बहुत मशकूर हूं, सबका एक दफा फिर शुक्रिया अदा करता हूं और इंशाल्लाह आप मेरी अगली वीडियो का इंतजार कीजिएगा जो इंशाल्लाह यकीनन आपको बहुत ज्यादा मालूमात देंगी, मुल्क के बारे में भी, दुनिया के बारे में भी, और इंशाल्लाह हकायक पर मबनी तमाम चीजें होंगी। मैं अब आपसे इजाजत चाहूंगा। अल्लाह निगहबान।